पूरी दुनिया पर हुजूर अलैहिस्सलाम के ज़िक्र की मजालिस का एहतमाम हो रहा है और कायनात का गोशा गोशा कोना कोना हुजूर अलैहिस्सलाम के ज़िक्र से मुनव्वर है और अहले ईमान को सुरूर मिलता है और उनको लुत्फ़ आता है जब हुजूर अलैहिस्सलाम का ज़िक्र होता है, बल्कि सीने के अंदर ठंड पड़ जाती है जब हुजूर अलैहिस्सलाम का नाम आता है। तेनू सीने दी मैं ठंड आखां, शहद गुलाब ते खंड आखां, तेनू नबियां दा मैं लाड़ा आखां, तेरे हिजर दे विच मैं हाड़ा आखां। और अनवर मसूद साहिब हैं तो मज़ाहिया शायर लेकिन कमाल कर दिया। वो कहते हैं कि उनका नाम लबों पे आए मीठा मीठा मुँह हो जाए, उनका नाम लबों पे आए मीठा मीठा मुँह हो जाए, उनके बोल बहारों जैसे और असहाब सितारों जैसे, उनसा प्यारा और न कोई, उनसे बिछड़ के लकड़ी रोई, जब वो सैर को जाया करते सर पे बादल साया करते। तो हुजूर अलैहिस्सलाम का ज़िक्र करना ये अहले ईमान की निशानी भी है और अहले ईमान को सुरूर मिलता है। अहले ईमान तो बहाने तलाश करते हैं कि हमें हुजूर अलैहिस्सलाम का ज़िक्र करना सुनना ये नसीब हो जाए। हुजूर अलैहिस्सलाम की आमद से ही इस कायनात को वजूद मिला और इस कायनात का मकसद व महवर वो हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ात है। हुजूर अलैहिस्सलाम अगर दुनिया में तशरीफ़ ना लाते तो इस कायनात को वजूद ही ना मिलता। हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ताला अलैह भी फरमाते हैं, हो ना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, चमने दहर में कलियों का तबस्सुम भी ना हो ना ये साकी तो फिर मैं भी ना हो, खुम भी ना हो, बज़्म तौहीद भी दुनिया में न हो, तुम भी न हो, खैमा अफलाक का इस्तादा इसी नाम से है और नब्ज़े हस्ती तपश आमादा इसी नाम से है। हुजूर अलैहिस्सलाम की वजह से इस कायनात को वजूद मिला है। अल्लाह ताला तो एक मख्फी ख़जाना था, अल्लाह ताला छुपा हुआ ख़जाना था, उसका हमें पता चला है तो हुजूर अलैहिस्सलाम की वजह से चला है। बल्कि हुजूर अलैहिस्सलाम सबसे पहले मोमिन हैं। जब अल्लाह ताला ने आलम अरवाह के अंदर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी इंसान तक सारे इंसानों की रूहें जमा थी, तो अल्लाह ताला ने पूछा अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? अब सारी रूहें सुन रही थी लेकिन सब पे सुकूत तारी था, कोई जवाब नहीं दे रही थी। तो सबसे पहले मेरे और आपके आका मौला की पाक मुकद्दस रूह ने इरशाद किया, फरमाया कालू बला, हाँ या अल्लाह क्यों नहीं, तू ही हमारा रब है। कालू बला, जी बारी तला तू ही हमारा रब है। फिर हम सब ने भी देखा देखी, हमने भी कहा कालू बला, या अल्लाह तू ही हमारा रब है। तो हमने हुजूर अलैहिस्सलाम के देखा देखी रब को माना है। हमें रब का पता हुजूर अलैहिस्सलाम की वजह से चला है। तो हुजूर ना होते तो ए बंदा परवर, खुदा खुद ही होता खुदाई ना होती। तो हुजूर अलैहिस्सलाम की वजह से अल्लाह ताला ने ये सारा निज़ाम सारी कायनात को बनाया है और अल्लाह ताला ने इस कायनात को वजूद दिया है तो हुजूर अलैहिस्सलाम की वजह से दिया। बल्कि हमें रब का जो कुर्ब मिला है, रब की जो पहचान हुई है, वो भी हुजूर अलैहिस्सलाम की वजह से हुई है। हुजूर अलैहिस्सलाम एक दिन मदीनातुल मुनव्वरा की गली से गुज़र रहे थे तो सरेरा एक यहूदी खड़ा था जो घोड़ा बेचने के लिए खड़ा हुआ था। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये घोड़ा बेचने के लिए खड़े हो? उसने कहा जी मैं बेचने के लिए खड़ा हूँ। फरमाया कितने का बेचोगे? उसने कहा जी इतने का। सौदा तय हो गया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं तिजारत की गरज से नहीं आया था कि साथ पैसे भी लाता, मैं तो यूं ही गुज़र रहा था और तेरा घोड़ा देखा और सौदा हो गया, मैं अभी जाता हूँ और इसके पैसे लेके इसकी रकम लेके आता हूँ और तुमसे घोड़ा ले जाता हूँ। उसने कहा जी मुझे मंजूर है। अब हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले गए पैसे लेने के लिए। पीछे से एक शख्स आया, उसने आगे पूछा कि घोड़ा बेचने के लिए खड़े हो? उसने कहा जी बेचने के लिए खड़ा था लेकिन मैंने मुसलमानों के नबी को बेच दिया है। उसने कहा जी कितने का? उसने कहा जी इतने का हमारा सौदा हो गया। उसने कहा कि मैं इससे ज़्यादा तुम्हें पैसे देता हूँ, ये मुझे फ़रोख्त कर दे। उसने कहा मैंने तो बेच दिया है। तो उसने कहा कि मैं ज़्यादा पैसे देता हूँ। अब वो ज़्यादा के लालच में आ गया। अब हुजूर तशरीफ़ लाए, हुजूर ने फरमाया ये पैसे लो और घोड़ा दो। उसने कहा मैंने तो आपको बेचा नहीं। हुजूर ने फरमाया अभी अभी हमारा सौदा हुआ है और मैं रकम लेने गया हूँ और तू कहता है कि मैंने बेचा नहीं। उसने कहा जी मैंने नहीं बेचा। अब तकरार जब बढ़ा तो लोगों का हुजूम बन गया। जब उसने देखा कि लोग जमा हो गए हैं तो उसने खुद ही जान छुड़ाना चाहिए और उसने कहा कि अगर यूँ तकरार हो जाए, यूँ बहस व मुबासा हो जाए, यूँ मामला बिगड़ जाए तो आपकी शरीयत क्या कहती है?
حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میری شریعت کہتی ہے کہ جو دعویٰ کرے وہ گواہ پیش کرے، ورنہ دوسرا شخص قسم دے دے۔ اس نے کہا جی دعویٰ میرا نہیں ہے، دعویٰ تو آپ کا ہے، آپ کہتے کہ میں نے گھوڑا خریدا ہے تو آپ اس دعوے پر گواہ پیش کریں، ورنہ میں قسم دے دیتا ہوں۔ جو مکر پہلے گیا تھا اس کے لیے قسم دینا کون سی بڑی بات تھی؟ اب اس نے کہا جی میں ورنہ قسم دے دیتا ہوں۔ اس کو یہ پتہ تھا کہ جب ہمارا سودا ہوا تھا تو گواہ پاس موجود نہیں تھا، تو اس لیے وہ بات کہہ رہا تھا۔ اس نے کہا جی آپ گواہ پیش کریں، قبل اس سے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے کہ میرے پاس گواہ نہیں ہے اور تو قسم دے دے۔ جب لوگ اکٹھے ہوئے تو اس مجمع کے اندر حضرت خزیمہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ مجمع کی صفیں چیرتے ہوئے آگے بڑھے اور ہاتھ بلند کر کے فرمایا کہ میں اللہ کے رسول کی گواہی دیتا ہوں، یہی گھوڑا اتنی قیمت میں، جتنی قیمت حضور بتا رہے ہیں، یہی گھوڑا اتنی قیمت میں حضور نے خریدا ہے۔ اس نے کہا جی ٹھیک ہے، گواہی ہو گئی۔ اب اس نے پیسے لیے اور گھوڑا دیا، لوگ جانے لگے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت خزیمہ انصاری کا ہاتھ پکڑا، قریب کیا۔ حضور نے فرمایا خزیمہ بات بھی سچی، یہی گھوڑا اتنی قیمت کے اندر میں نے خریدا تھا، لیکن ایک بات تو بتاؤ۔ جی حضور ارشاد فرمایا کہ جب اس کی اور میری بات ہو رہی تھی، ہمارا سودا ہو رہا تھا، تو پاس موجود نہیں تھا، تو نے گواہی کیسے دے دی؟ سنیے حضرت خزیمہ انصاری کا جواب۔ آپ عرض کرتے حضور جی یہ گھوڑا شے کیا ہے، ہم نے آپ کے کہنے پہ عرش کے رحمان کی گواہی نہیں دے دی؟ یہ گھوڑا تو چیز ہی کوئی نہیں، ہم نے تو آپ کے کہنے پہ ہم نے اللہ کے رب ہونے کی گواہی دے دی ہے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بات اتنی پسند آئی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جانے والوں ذرا ٹھہرو، میری بات سن کے جانا۔ لوگ اکٹھے ہو گئے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس کچہری، جس عدالت کے اندر گواہوں کی ضرورت ہوتی ہے، میری شریعت 2 گواہ مانگتی ہے، لیکن جس پنچایت کے اندر، جس عدالت کے اندر میرا خزیمہ ہوگا، اس ایک کی گواہی 2 کے برابر ہوگی۔ اللہ اکبر، فیض پہنچا اے رضا احمد پاک کا، ورنہ ہم کیا جانتے خدا کون ہے؟ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا خدا کی حقیقت کا، خدا تو چھپا ہوا خزانہ تھا۔ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بتایا ہے کہ خدا موجود ہے، تو ہمیں رب کی پہچان بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے ہوئی ہے۔ تو ہمارا دنیا کے اندر بھی آسرا اور سہارا حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہے، اور ہمیں تو اس بات پہ امید ہے اور اس بات پہ یقین ہے کہ کل قیامت والے دن ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب ہوگی، تو اللہ تعالیٰ ہماری مغفرت فرما دے گا، ہماری بخشش فرما دے گا۔ اللہ اکبر، وہ کیسا منظر ہوگا۔ میرے امام فرماتے ہیں کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے دامان رحمت کو پھیلائیں گے اور اپنے گناہگار امتیوں کو اس دامن کے اندر جگہ دیں گے تو کیسا منظر ہوگا۔ آپ فرماتے ہیں پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے۔ وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو، جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے۔ تو کیسا وہ منظر ہوگا۔ اللہ اکبر۔ تو آئیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر سے اپنے مشام ہستی کو معطر کرتے چلے جائیں، اور دن رات انہی کے ذکر سے اپنی زبان کو بھی تر رکھیں اور اپنے دل کو بھی منور کرتے چلے جائیں۔ ہمیشہ مدحت خیر الانام میں گزرے، دعا ہے زندگی درود و سلام میں گزرے۔ اللہ تعالی ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا پیار نصیب فرمائے، اور دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی قربتوں کی جگہ عطا فرمائے۔